बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। अम्बीन अली आज फिर मेरे साथ मौजूद हैं। दो अहम मामलात हैं, दो अहम खबरें हैं जिस पर हम बात करेंगे। एक तो कश्मीर में इंतखाबात हो गए, तमाम तर चीज़ें होगी, रावलाकोट के जो हालात है उसका जिम्मेदार कौन है, एक रिपोर्ट है उस पर भी बात करेंगे। और दूसरी से में हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन से एक अहम खबर है कि वो लोग जो नाअहल हो चुके हैं या वो लोग जो इस वक्त पाबंदी सलासल हैं या रूपोश हैं, उन तमाम को गोशवारे जमा ना करवाने के मामले पर आज समात थी। और समात में क्या कुछ, और समात के बाद अगर नाहल कर दिया जाता है दोबारा से, क्योंकि नाहल तो वो लोग हैं, लेकिन अगर मजीद कोई एक्शन लिया जाता है तो फिर क्या हो सकता है, उस पर भी बात करेंगे। वीडियो के बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जगह कीजिए। नज़र कश्मीर में इंतखाबात थे और उन इंतखाबात के बाद एक नई बहस जो है वो आप पर छिड़ी कि एक तो ये कि कुछ नशस्तों पर इंतखाबात थे और अल्टीमेटली तो उसका रिजल्ट है वो ये आया। पहले तो पीपल्स पार्टी और नून लीग जब आमने सामने रहे इस मामले में, लेकिन उसके बाद जो उसका रिजल्ट है वो ये आया कि जी 9 सीटें जो है वो नून लीग जीती, जबकि 4 सीटें जो है वो पीपल्स पार्टी जीत गई। अब उसके बाद गुज़िश्ता रोज़ बिलावल भुट्टो जरदारी जो है उन्होंने एक खिताब किया है और उन्होंने वर्कर कन्वेंशन था, उसके खिताब में बिलावल भुट्टो काफ़ी गर्जे और बरसे हैं। उन्होंने कहा कि भाई रियासत का काम किसी को फैसिलिटेट करना नहीं है। नून लीग पर भी जो वो खासी तनकीद बिलावल भुट्टो ने किया। बिलावल भुट्टो की तनकीद एक जगह पर, लेकिन अब हम आते हैं रावलाकोट के हालात की तरफ। जिस दौरान में इलेक्शन हो रहे थे, नून लीग जीत का जश्न मना रही थी, पीपल्स पार्टी हार के लिए तनकीद कर रही थी, उस दौरान में रावलाकोट में स्ट्रेट फायर कर यानी कि 26 नवंबर को जो कुछ इस्लामाबाद में डी चौक पे हुआ वही कुछ जो है वो रावलाकोट के मकाम पर हुआ। अब ये एक खबर है, एक रिपोर्ट है। एक तो एक इस पे जब मैं सर्च कर रही थी तो एक मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मिली, वो ये कि बीबीसी ने एक रिपोर्ट की थी। अब बीबीसी ज़ाहिर है वो कोई हमारी तरह कोई बाइस्ड मीडिया तो नहीं है। बीबीसी ने एक रिपोर्ट की और आई एम श्योर कि जो उनकी रिपोर्ट है वो ऑथेंटिक होगी। बीबीसी की वो रिपोर्ट अगर आप इंटरनेट पर खोलें तो आपको वो रिपोर्ट खुलेगी नहीं, वो साइट ही नॉट रीचेबल आ रही है, वो खुलती ही नहीं है। अच्छा, एक दूसरी वेबसाइट है वो ये कह रही है कि आज़ाद कश्मीर के शहर रावलाकोट में हालात कशीदा हुए हैं। 50 दिनों से जारी अवामी एक्शन कमेटी का एहतजाजी धरना जो हुकूमत के साथ माहदे पर अमल दरामद न होने के बाद मुजफ्फराबाद की जानिब लॉन्ग मार्च में तब्दील हुआ। मुजाहिरीन की मुख्तलिफ रास्तों से पेशकदमी के बाद पुलिस और सिक्योरिटी फोर्सेज ने शदीद क्रैकडाउन करते हुए आंसू गैस की शेलिंग शुरू की है। रावलाकोट की ईदगाह ग्राउंड में अवामी एक्शन कमेटी का धरना जो है वो जारी था और अक्टूबर 2025 के माहदे पर अमल दरामद न होने के लिए ये मकामी सहाफ़ी राशिद नज़ीर साहब ये कह रहे हैं कि सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हमजा नसीर ये भी कह रहे हैं कि जी दरीक और बस टर्मिनल मतियाल मीरा, ये कश्मीर के कुछ इलाके हैं कि मकासद से धरने की शुरा ने पीएसओ, पेट्रोल पंप और दीगर मुख्तलिफ रास्तों से टोलियों की सूरत में शहर और मंजिल की तरफ पेशकदमी की है। मुजाहिरीन की जानिब से 3 अतराफ से शहर में दाखिल होने की कोशिश की गई और मुजाहिरीन को पेशकदमी से रोकने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से आंसू गैस की शेलिंग की गई। अब ये वहाँ के जो सहाफ़ी है वो इस चीज़ को कन्फर्म कर रहे हैं कि आंसू गैस की शेलिंग जो है वो हुई, उसके दौरान भगदड़ मची। ज़ाहिर है भगदड़ मची और फिर जो चीज़ें हैं वो हुई और उसके बाद फिर अतराफ में कानून सिक्योरिटी फोर्सेज की भारी नफरी तैनात की, जबकि इलाके में सख्त तनाव जो पाया गया। अच्छा, अब इसमें अगर हम ये देखें तो अमर कश्मीर के हालात ये पहली दफ़ा नहीं हुए। पिछले साल भी हमने देखा था कि कश्मीर में इंतखाबात इसी तरह थे, लेकिन पिछले साल जो हमारे सियासतदान है उनकी जो स्टेटमेंट आ रही थी उनकी स्टेटमेंट इस हद तक नहीं थी। इस दफ़ा गुज़िश्ता रोज़ अता तारड़ साहब है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उससे पहले अमीर मकाम और राना सनाउल्लाह साहब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अब वो दोनों अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे हैं कि कश्मीर के हालात क्या है, कश्मीर में पुरअमन इंतखाबात हुए, टर्न आउट जब 90% शायद 80% रहा है। अब कुछ वहाँ पे कह रहे तो टोटल 13 लाख शायद वोट हैं, इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि 10,000 वोट पड़ा है। राना सनाउल्लाह और अमीर मकाम कह रहे हैं कि जी वहाँ पे तो 90% टर्न आउट था। अब इलेक्शन कमीशन की रिपोर्ट को वो गलत साबित करना चाह रहे हैं। कश्मीर के इन जो हालात हैं उसका जिम्मेदार कौन है? नून लीग सीटें तो जीत गई, लेकिन अभी तक कोई बयान किसी किस्म का कश्मीरियों से या उन नौजवानों से जो शहीद हुए हैं उस दौरान तमाम तर चीज़ों में, उन नौजवानों से इज़हार यकजहती के लिए जो है वो कोई अभी तक बयान सामने नहीं है, कुछ किसी किस्म का कोई बयान नहीं आ रहा। कैसे देखती हैं इस चीज़ को? थैंक यू सो मच सबीन, आपने मदऊ किया और बड़ी तफसील से बताया भी है कश्मीर के हालात। एक कश्मीर के हालात आजकल की बात नहीं है ये, और बात है चीज़ें अब रिपोर्ट होना शुरू हो गई हैं। लेकिन पहले ये होता था कि कश्मीर की बहुत सारी चीज़ें रिपोर्ट नहीं होती थी। सोशल मीडिया का दौर है, हर चीज़ अगर मीडिया पर कोई पाबंदी होती है तो फिर सोशल मीडिया पर वो चीज़ आ जाती है, और वो वीडियोज़ आपने भी देखी कि वो जेन्युइन वीडियोज़ होती हैं, वो लोकल आवाम भी वहाँ पर वीडियोज़ बना रही होती हैं। अब ये जहाँ तक बात है इलेक्शन कमीशन के रिजल्ट को ना मानने की, तो ये तो सरासर आप अपने ही इदारों को नहीं मान रहे। सीधी सी बात है कि जो इदारा जिसका काम ही इलेक्शन कंडक्ट कराना और तमाम चीज़ें कलेक्ट करना है, अगर आप उसी की रिपोर्ट्स को या उसी के एदाद शुमार को ना माने तो फिर
آپ جو ہے وہ کہاں پر ایگزسٹ کرتے ہیں؟ کہیں پر بھی نہیں کرتے. اور جہاں تک رہی نون لیگ کی بات، تو نون لیگ دیکھیں الیکشن تو جیتی ہے، لیکن اب اس نے خاموشی اس لیے اختیار کیا کیونکہ وہ جیتی بھی ہے. اگر یہی نون لیگ ہار جاتی یا ایک ووٹ سے بھی ہار جاتی تو اس نے ہنگامہ برپا کر دینا تھا. جس طرح سے عموماً ہوتا ہی ہے، اور جس طرح سے ہم نے پچھلے دو بلاگز میں ہم نے بیلٹ پیپر کے حوالے سے بھی بات کی، تو اگر یہ بات نون لیگ پر آتی تو وہ بہت ہی طوفان برپا کر دیتے. اور حالانکہ یہ بھی کہتے تھے کہ جی ہم الیکشن کو ہی نہیں مانتے، وہ پورا جو ہے وہ کالعدم قرار دے دیتے اس کو بالکل بھی ماننے سے، اور چیلنج کر دیتے، عدالتوں کے اندر آ کے کر دیتے، جس طرح پچھلے الیکشنز میں ہوتا رہا. لیکن یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ جی چونکہ سیٹ جیتی ہے تو اب وہ اس چیز پر بالکل خاموش ہی رہیں گے. اور جہاں تک بلاول بھٹو کی بات ہے، دیکھیے میں ایز اے جرنلسٹ اگر بات کروں تو اس وقت جتنی بھی پارٹیز ہیں میں کسی کی فیور نہیں کرتی. اس لیے نہیں کرتی کیونکہ جلسوں میں آ کر بڑی بڑی باتیں کرنا، بھڑکنا اور دعوے کرنا یہ ہر کوئی بندہ کر لیتا ہے، کیونکہ سیاست دان کا کام یہ ہے. لیکن بات تو تب آتی ہے کہ آپ کے یہاں امپلیمنٹیشن کتنی ہے، آپ انسانی ہمدردی آپ کے اندر کتنی ہے. جس طرح سے روز مرہ چیزیں بڑی سپیڈ سے بدل رہی ہیں، تو اس میں آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی بھی پارٹی، عوامی پارٹی جسے ہم کہہ سکتے ہیں، خواہ وہ نون لیگ ہو، پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو، جماعت اسلامی ہو، سب کے اپنے اپنے مفادات ہیں اور ہر بندہ اپنے اپنے مفاد کی دوڑ میں لگا ہوا ہے. یہاں پر اگر پورے پاکستان سمیت کشمیر کے عوام کی بات کریں تو اس وقت میں انہیں مظلوم کہوں گی، کیونکہ ان سائڈ آلریڈی ایک تو متنازع علاقہ، پھر اوپر سے جو متنازع علاقے میں الیکشن کنڈکٹ کرا رہے ہیں وہ ایک الگ سے متنازع بن جاتے ہیں. متنازع کے اوپر متنازع چیزیں بننا، یہ اگر آپ آلریڈی ایک ایسے علاقے میں رہ رہے ہیں جو ڈسپیوٹڈ ایریا ہے، پھر وہیں پہ جب آپ چیزیں آئیڈیل نہیں کرتے تو پھر مسائل کریٹ ہوتے ہیں. اب اگر یہاں میں بھارت کی مثال دوں، جو بھارت کے پاس کشمیر ہے، آپ نے کبھی دیکھا ہوگا یا فلموں کے تھرو یا سوشل میڈیا کے تھرو، وہ کشمیر بہت سٹیبل ہے. ٹھیک ہے ہم اس کی بیڈ پکچر دکھاتے ہیں، ہوتی ہوگی ایسے کبھی کشیدہ حالات میں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر ایون فورسز کی بڑی بڑے ادارے انہوں نے وہاں پر بنا رکھے ہیں کشمیر میں، اسٹیبل کیا ہوا ہے، انہوں نے مینٹین کیا ہوا ہے. اگر وہ کہتے ہیں نا کہ کشمیر ہمارا ہے تو وہ اس کے لیے کچھ کرتے بھی ہیں. ٹھیک ہے، یہاں تک خراب حالات کی بات ہے تو کچھ بیچ میں معاملات ایسے آتے ہیں کہ دونوں سائیڈڈ وہ واقعات ہوتے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جو حصہ ہمارے پاس ہے ہم وہاں پر ایسا کیا کرتے ہیں؟ ہم کشمیریوں کو چلیں بولتے ہیں، ہمارے پاس بھی ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو آ رہے ہوتے ہیں اور فیور کر رہے ہوتے ہیں، یا پھر کبھی کبھار کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی ہمارے لیے کسی نے کچھ نہیں کیا، ہمارے لیے حکومت نے کچھ بھی نہیں کیا. تو کہیں نہ کہیں ان کی بات میں صداقت ضرور ہوتی ہے، کیونکہ واقعی وہ چیزیں وہ فیس کر رہے ہوتے ہیں جن کا ہمیں نہیں پتا ہوتا. ہم دور بیٹھے ہیں، ہمیں نہیں معلوم کہ وہ کیا کیا فیس کر رہے ہیں. تو اس وقت کشمیر میں بنی ہوئی ہے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، اور اس لا اینڈ آرڈر کو اگر کنٹرول نہیں کیا جاتا تو پھر کشمیری عوام وہی بات ہے سڑکوں پہ نکل آئیں گے، اور پھر وہی بات ہے کہ جتنے پچھلے دنوں لوگ مرے ہیں پھر اس سے دگنے اور مر جائیں گے. تو یہ حالات مجھے کہیں پہ سنبھلتے ہوئے ابھی جو کشمیر کا لوکل میڈیا ہے وہ 20 جو لوگ ہیں ان کی شہادت کی تصدیق کر رہا ہے. پتہ نہیں اب یہ 20 ہیں یا نہیں، لیکن ہمارے کچھ جو نام نہاد سیاسی لیڈر ہیں یا سیاسی عہدیداران ہیں وہ مسلسل یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کشمیر میں فلاں بندے جو ہیں یہ شہید نہیں ہوئے، یہ ان کا ایک اپنا ہے. ایک پکچر سوشل میڈیا پہ بڑی وائرل ہے جس میں کچھ لوگ ہیں جو کہ روڈ پر لیٹے ہوئے ہیں. تو اب وہی کہہ رہے ہیں کہ جی وہ لیٹے ہیں وہاں پر، جب آنسو گیس ہوئی ہے تو وہ لوگ لیٹے ہیں، لیکن جیسے آنسو گیس ختم ہوئے تو وہ لوگ اٹھ کر بھاگے. اب اس میں کچھ پکچر ایسی ہیں جس میں نظر آ رہا ہے کہ بلڈ جو ہے وہ ان لوگوں کے جو ہے وہ جسم سے آ رہا ہے، اور باقی چیزیں بھی ہیں. تو بہرحال اب اللہ تعالیٰ کشمیر کے جو حالات ہیں اس پر بالخصوص جو ہے وہ رحم کرے، کیونکہ کشمیر بھی پاکستان کا ہی حصہ ہے. اور جیسے امیر نے کہا کہ جو انڈیا کے کشمیر ہے اس کے حالات جیسے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ انڈیا کا کشمیر آلدو کہ مقبوضہ ہے، لیکن اس کے باوجود وہاں کے ریلیٹڈ کے حالات میں کوئی خاص فرق نہیں ہے کشمیر کے اسپیشلی، کیونکہ یہاں پر جو کشمیر ہے وہ جو کشمیری ہیں اسپیشلی وہ کس طرح سے سفر کر رہے ہیں. جو یہاں پر کشمیری ہیں، ابھی خاتون ہیں اوورسیز ہیں، وہ کل میں نے ان کی ایک ویڈیو دیکھی ہے، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میری 20 دن ہو گیا اپنی ماں سے بات نہیں ہو پا رہی، وہاں پہ انٹرنیٹ نہیں ہے، وہاں پر موبائل سگنلز نہیں ہے. تو موبائل سگنلز بند کر کر انٹرنیٹ بند کر کر یہ کون سی ریاست جو یہ بنانا چاہ رہی ہے، کس طرف کشمیر کو جو اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ تو نہیں ہو سکتی بالکل، نا. اور وہ یہ بنانا چاہ رہے ہیں بالکل. اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ جو یہ بنانا چاہ رہے ہیں. پھر وقت لیتے ہیں مجھے اور امرین علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.